अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम खैर व आफियत से होंगे। जब से मुफ्ती तारिक मसऊद साहब का कनाडा वाला बयान वायरल हुआ है, जिनके बारे में उन्हें गुस्ताखे रसूल कहा गया था, तमाम लोग उनके खिलाफ वीडियो बना रहे थे। फिर जब उन्होंने माफ़ी मांगी, एक मरतबा, दो मरतबा, तीसरी मरतबा इल्मी एतबार से माफ़ी मांगी, तो फिर लोग दो ग्रुप के अंदर बढ़ गए। बाज उनके मुआफिक हो गए और बाज उनके खिलाफ होने लगे, उन्हें गुस्ताखे रसूल कहने लगे, और बाज उनके मुखालिफ रहे और उनके खिलाफ सरतन से जुदा के नारे लगाने लगे और स्टेट से, खुले मंच से उनको कत्ल की धमकियां देने लगे और आवाम को वरगलाने लगे, आवाम को भड़काने लगे। और बाज ये लिखने लगे कि देखिए, एक मुफ्ती, एक आलिम दीन जिसने दीन की इतनी खिदमत की है, उसे एक अवाम जो पढ़ी लिखी नहीं है उनके सामने ये कहना पड़ रहा है, बड़े अश्कबार आंखों से, बड़े रोते हुए दिल से कहना पड़ रहा है कि मैं गुस्ताखे रसूल नहीं हूं। तो इसी बीच मुफ्ती अहमदुल्लाह साहब का जो बयान आया है, ना वो मुआफिक है ना मुखालिफ है, बल्कि उन्होंने बड़ी इल्मी एतबार से इस बयान को पेश किया है, जो मैं अभी आपको सुनाने वाला हूं। बहुत प्यारा बयान दिया है। हर शख्स को यह बयान जरूर सुनना चाहिए। अगर आपको ये बयान अच्छा लगे तो आप इसको जरूर दूसरों के पास शेयर करें। सबसे पहले आप हजरत मुफ्ती साहब, जो मुफ्ती अहमदुल्लाह साहब हैं, उनके इस बयान को आप बगौर समाअत फरमाएं। आज अफसोस से कहना पड़ता है, पड़ोस मुल्क में एक बड़े आलिम दीन, जिनके बयानात से कितनी मुआशरत दुरुस्त हुई, जिनके बयानात से कितने नौजवान पक्के मुसलमान बने, जिनके बयानात से लोगों ने बिजनेस के, माश के, मईशत के, निकाह के, शादी बियाह की, औलाद की तरबियत के मुख्तलिफ अनावीन पर कितना उनसे सारे आलम में दीन फैला, उनकी ज़ुबान से एक दो जुमले गलती से निकल गए, गुस्ताखी से नहीं निकले हैं। गलती हर इंसान से होती है, उसके बावजूद भी अपने को आशिक रसूल का लेबल लगाकर मक्कार किस्म की कौम, पेट पालू कौम, जिन्हें ना गहराई का इल्म होता है ना अपनी किताबों का इल्म होता है। हमें खुद उनके अपनी किताबों में जहां उम्मी का लफ्ज आया है वहां बेपढ़ा लिखा हुआ है, वहां पर अनपढ़ लिखा हुआ है, अपनी तफसीर की किताबों में लिखा हुआ है, लेकिन कभी अपने उस मसलक के मुसन्निफ को बैंड नहीं किया, उसकी किताब नहीं जलाई, उसकी औलाद और नस्ल से माफीनामे नहीं मंगवाए, उनके सरतन से जुदा करने की बातें नहीं आए, जबकि खुद की किताबों में लिखा हुआ है। और जब मसलकी इख्तिलाफ की बात आई, आम आवाम के मजमे में बैठकर ऐसे ही जैसे सफवान ने वहाब बिन उमैर को उकसाया था, उस तरह के मक्के के काफिरों की नस्ल से होना दिखाते हुए अपने ही उलमा को कत्ल करने पर उकसा दिया जाता है। माफीनामे पे माफीनामा, गुस्ताखी किसे कहते हैं वो समझ में नहीं आया। अपने ही मुल्क में कादियानी बसा हुआ है, जो सबसे बड़ा गुस्ताख है रसूलुल्लाह का, जो खुद को रसूल होने का दावा करता है, उसके खिलाफ तो कभी जुबान नहीं खुल सकी। अपने ही मुल्क में मिर्जा बैठा हुआ है, जो सहाबा की शान में कोताही और बेअदबी करता है। अपने ही मुल्क में गोहर बैठा हुआ है, जो खुदा होने का दावा कर बैठा है, लेकिन उनके खिलाफ कभी जबान नहीं खुलती है। लेकिन मसलकी इख्तिलाफ की बात आ गई तो सर तन से जुदा कर दो, अवाम के मजमे में बैठकर दावत देना, और कोई नहीं है जो आशिक रसूल जो सर लेके आए, खबीस और गलीज फितरत के कहीं के नौजवानों को उकसाते हैं अपने ही उलमा को कत्ल करने की खातिर। गुस्ताखी किसे कहते हैं, गलती किसे कहते हैं, ऐसे मौके पर उन नौजवान यूट्यूबर उलमा की भी जिम्मेदारी होती है। गलती गुस्ताखी का फर्क भी पता नहीं चला, जैसे ही वीडियो आई फौरन उस पर वीडियो बना दिया शोहरत की खातिर, और जब माफीनामा आ रहा है और हकीकत मालूम हो रही कि गलती थी, गुस्ताखी नहीं थी, तो फिर अब कोई वीडियो नहीं आ रहा है कि नहीं ये गलती थी, कोई गुस्ताखी नहीं थी, हम इससे आपकी हिफाजत चाहते हैं, हम आपकी गलती और माफी तस्लीम करते हैं, तरफदारी में कोई हिमायत नहीं आएगी, तो फिर समझ लीजिए इस कौम को कत्ल करने की खातिर किसी हिटलर की जरूरत नहीं है, इस कौम को मारने, मौत के घाट उतारने की खातिर किसी चंगेज खान की जरूरत नहीं है, किसी हलाकू की जरूरत नहीं है, किसी जालिम की जरूरत नहीं है। यह कौम खुद अपने आप को कत्ल कर देगी और अपनों के खून की प्यासी बन के मरेगी। कौन से मौजू को उछालना चाहिए, किसको नहीं उछालना चाहिए, एक शख्स की जिंदगी की पूरी कुर्बानियां देखो, और चलिए मान भी लें बिल फर्ज, एक तो वो गुस्ताखी नहीं है, बिल फर्ज मान भी लें कि गुस्ताखी है। पढ़ लेते अल्लामा शामी ने क्या लिखा है, मुफ्ती बन बैठे हैं, जहां उर्दू की किताबों में गलत लिखा हुआ है कि गुस्ताख रसूल की तौबा कबूल नहीं की जाएगी। कैसे लिख दिया गया वो तो उनकी बात है, लेकिन पढ़ने वाले को अकल और तमीज भी तो होना चाहिए। इस्लाम की नजर में सबसे बड़ा जुर्म अगर है वो है कुफ्र। कुफ्र के बाद अगर कोई बड़ा जुर्म है तो इस्लाम में आने के बाद मुर्तद हो जाना,
پھر کافر بن جانا، کیا اسلام میں یہ پیغام نہیں ہے؟ مرتد کو بھی 3 دن کی مہلت دی جائے گی، واپس اسلام میں آنے کی خاطر فوراً قتل نہیں کیا جائے گا، اور قتل بھی کیا جائے گا تو قاضی شہر، حاکم شہر قتل کرے گا، عوام کو اکسایا نہیں جائے گا، چونکہ مارنے دھاڑنے کے کام ہاتھ میں لینے کی اجازت عوام کو نہیں ہے، حکمرانوں کو ہوتی ہے۔ تو پھر اتنی تمیز نہیں ہے قوانین اسلام کے سلسلے میں، جلسے میں بیٹھ کر اکساتے ہیں پبلک کو کسی عالم کو قتل کرنے کی خاطر۔ ظالم سے بدلہ نہیں لے سکا، اسرائیل کو آنکھ میں آنکھ ڈال کر اس کے ظلم کو بیان نہیں کر سکا، پھر امریکہ کی دہشت گردی بیان نہیں کر سکا، 1 سال سے ہونے والی عیاشیاں سعودی عرب میں وہ بیان نہیں کر سکا، اپنے ہی ملک کے ایک بڑے نیک عالم دین کی تمام قربانیوں کو بھلا کر، غلطی کو گستاخی کا نام دے کر اپنے ہی اپنوں کے خون کے پیاسے ہو گئے۔ سچ کہا جس نے بھی کہا، ہمیں تو اپنوں نے لوٹا، غیروں میں کہاں دم تھا، میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا۔ اور سنو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صفت، کیا آپ کے زمانے میں آپ کی شان میں گستاخی کرنے والے لوگ نہیں تھے؟ اشعار بول بول کر صحابہ کی بیویوں کے پردے کی باتیں اچھالنے والے لوگ نہیں تھے؟ آپ علیہ السلام نے کیا انہیں معاف نہیں فرمایا جنہوں نے گستاخی کی ہے؟ اس موقع پر ہمیں سمجھنا چاہیے اپنوں کی حفاظت، اعتدال والی راہ، میانہ پسندی، اور ہمارے ملک میں ہونے والے بنگال کے فسادات ٹی وی اینکر بیان نہیں کریں گے، دلی کا فساد زمینی لیول پر جانچ کر کے بیان نہیں کریں گے، سیدھے الزام مسلمان پہ لگا دیں گے۔ تمہیں کیا حجامت کی ضرورت پڑی پڑوس ملک کے مولانا کا ویڈیو اپنے ٹی وی پہ چلانے کی خاطر؟ ایک غلیظ قسم کا مسلمانوں کا دشمن ٹی وی چینل ان مولانا کے بیانات یہاں پر فسادی ہے، گستاخ ہے، فلاں، تم ہے مسلمان نہیں ہے، اور تم کیا سمجھو گے گستاخی کو؟ اور جو اس ملک میں نبی کی شان میں گستاخی کر بیٹھا ہے اس کی تو ویڈیو اپنے چینل پہ نہیں چلائے، اس کو تو اپنے ویڈیو پہ اور اپنے چینل پہ نہیں لائے، پڑوس ملک کے مولانا کی خبریں چلانے چلے ہو، سوائے شہرت کے، سوائے فتنہ مچانے کے کوئی اور مقصد ایسے عیاشوں کا نہیں ہوتا۔ آپ نے اس بیان کو بغور سماعت فرمایا، اب آپ خود بتائیے کہ کتنی شاندار بات حضرت مفتی صاحب نے ارشاد فرمائی ہے۔ اب اس بات کے سننے کے بعد کیا ہمارے ذہن میں یہ خلش باقی رہے گی کہ کیا مفتی صاحب گستاخ رسول ہو سکتے ہیں؟ کیا مفتی طارق مسعود صاحب نے نبی کی شان میں حقیقت میں گستاخی کی ہے؟ کیا وہ نبی سے محبت نہیں کرتے ہیں؟ کیا اس بیان کے سننے کے بعد بھی ہمارے ذہن میں یہ خلش باقی رہے گی؟ خدا کے واسطے ہم فرقہ واریت سے اوپر اٹھ کر ذرا سوچیں اور ذرا ہم غور کریں کہ کل قیامت کے دن ہم اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں گے؟ کل قیامت کے دن ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کس منہ سے کھڑے ہوں گے کہ ہم ایک عالم دین کو، ایک مفتی شرعی متین کو اس طریقے سے الزام سے نواز رہے ہیں اور صرف فرقہ واریت کو بڑھاوا دے رہے ہیں، انہیں گستاخ رسول کہہ رہے ہیں؟ تو کل قیامت کے دن ہماری پکڑ ہو سکتی ہے۔ اس طریقے سے علماء سے بدزبانی کرنا، علماء کے بارے میں بدزبانی کرنا، علماء کے بارے میں دل میں اتنا حسد رکھنا، اتنا کینہ اور اتنی نفرت رکھنا، ہو سکتا ہے اسی کی وجہ سے ہماری پکڑ ہو جائے اور ہم آخرت میں سزا کے مستحق ہو جائیں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔